अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद से फरीहा इदरीस और मेरी टीम आपको खुश आमदीद कहती है। आज की हेडलाइंस में नजर डालते हैं। लाहौर में बार और बेंच का तनाज़ा शदीद हो गया। पंजाब भर के सिविल जजों ने एहतजाजन इस्तीफे दे दिए। वकला की मुल्क गिर हड़ताल और पाकिस्तान बार कौंसिल ऐवान अदल लाहौर में वकला पर पुलिस के तशद्दुद के खिलाफ आज मुल्क गिर एहतजाज कर रही है, जबकि सुप्रीम कोर्ट में वकला तशद्दुद केस की समाअत चीफ जस्टिस ने कहा है कि पुलिस लाकानूनियत का मुजाहरा करेगी तो लोगों का क्या होगा। दूसरी जानिब वकील रहनुमा अली अहमद कुर्द ने लाहौर बार से खिताब करते हुए कहा है कि वकला पर तशद्दुद के जिम्मेदार चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं। वाज़ेह रहे कि जुमे को लाहौर बार के वकला ने सेशन जज की तब्दीली के लिए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की अदालत पर हमला कर दिया था। पुलिस और वकला के माबैन तसादुम के नतीजे में दर्जनों वकला जख्मी और गिरफ्तार हुए थे। सवाल ये है कि क्या वकला अपनी हुदूद से तजावुज़ कर रहे हैं और क्या इस वाक़े को सियासी रंग देने की कोशिश की जा रही है। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार अली अहमद कुर्द साहब ने आज एक बड़ा बुलंद बांग बयान दिया है, जिसके बाद एक बार फिर वकला जो कि कई दिनों से हेडलाइंस में मौजूद हैं, एक और सूरत और एक और सिमत की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। वकला का शोबा जो पाकिस्तान में एक तहरीक की सूरत इख्तियार कर गया, खासकर से जबकि उन्होंने इकट्ठे होकर यकजा होकर एक आमिर के खिलाफ आवाज उठाई, वो इज्जत वो प्यार मोहब्बत जो लोगों ने उनको दिया, एक दफा लोग खुद से सवाल उठाने लगे हैं कि क्या हमारे वही वकला हैं जो हमें सड़कों पर नजर आ रहे हैं। अगरचे देखा जाए तो ये मौजूदा टेंशन और मौजूदा तसादुम अदलिया और वकला के दरमियान कहा जा रहा है, मगर पुलिस भी उसमें एक नया फरीक बनकर उभरी है। और जिस तरीके से हमने पुलिस का तशद्दुद अपने वकला पर देखा, उसने भी बहुत से सवालात उठाए हैं। आज अली अहमद कुर्द साहब ने जो बात कही वो इंतहाई इंपॉर्टेंस की हामिल है। अली अहमद कुर्द साहब का क्लेम टू फेम जिस तरीके से कहा जाता है, बहुत ही इज्जतदार शख्सियत, ऐसी शख्सियत जिनकी बात हर कोई सुनता है, चाहे उनके मुखालिफिन ही क्यों ना हो। आज उन्होंने बड़े अरसे की खामोशी के बाद एकदम जब खामोशी तोड़ी और एक ऐसी बात की कि डायरेक्ट उन्होंने अटैक किया है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को। क्या इम्प्लीकेशन हो सकती है इसकी, और साथ ही साथ क्या वो दिन जो हमने वकला के हाई एस्टीम के दिन देखे थे, क्या वो दिन जब हमने अपने वकला को सिविल सोसाइटी के साथ मिलकर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तहरीक में हिस्सेदार बनते देखा, ना सिर्फ हिस्सेदार बनते देखा बल्कि उस तहरीक को अल्टीमेटली जीतते हुए भी देखा, क्योंकि कहा यह जाता है कि पाकिस्तान में मौजूदा डेमोक्रेसी वकला की इस तहरीक का तोहफा है। हम क्या देख रहे हैं, लाहौर की सूरत हाल किस चीज की तरफ निशानदही कर रही है। और सबसे इम्पोर्टेंट सवाल यह है कि इतने दिनों से जब पाकिस्तान में खासकर इतने इम्पोर्टेंट शहर में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ना सिर्फ मजे का खैस है बल्कि अफसोसनाक है, तो लॉ एंड ऑर्डर कायम रखने वाले इदारे क्या कर रहे हैं? क्या लॉ एंड ऑर्डर और वकला और क्या साथ ही साथ जस्टिस करने वाले इदारे, ये सब के सब सियासत की नजर होने जा रहे हैं? कब एक्शन लिया जाएगा जब हम देखेंगे कि वाकई जस्टिस इज ब्लाइंड? कब हमारी पर्सनल लाइक्स एंड डिसलाइक्स से अबव होकर हम कोई फैसला कर सकेंगे? क्या कहा कुर्द साहब ने, वो भी हम आपको सुनवाएंगे, मगर पहले मैं अपने पैनल से आपका तारुफ करवा दूं। मुझे ज्वाइन करे हैं खालिद रांझा साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, साबिक वजीर कानून, और वकला की तहरीक में हम उनकी खासकर से एनालिसिस को फॉलो करते रहे हैं। बाबर सत्तार साहब वकील हैं, कॉलम निगार हैं, और अहमद रजा कसूरी साहब सीनियर वकील हैं। मेरे तीनों मेहमान मुझे मेरे इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन करें। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू जेंटलमैन। मगर हम देखेंगे कि आज कुर्द साहब ने क्या कहा था। ये मैंने पहली दफा सुना है और जब सुनता हूं तो खून में जोश आता है। ये हम इस मुल्क में हर किस्म की अपनी मर्जी की इस्तिलाहत पैदा कर रहे हैं। वो जज कैसे है, वो मुंसिफ कैसे है, वो अदालत में बैठ के जिंदगी और मौत के फैसले कैसे करता है, अगर वो ईमानदार नहीं? जज को तो होना ही ईमानदार चाहिए। ये कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन नहीं जिसकी तुम तारीफ करते हो। खालिद रांझा साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि कुर्द साहब ने जो कहा उसकी क्या इम्प्लीकेशन है इस वक्त? खालिद रांझा साहब। मैं समझता हूँ कुर्द साहब ने बड़ी जामे बात की है कि चूंकि जो तनाज़ा चल रहा है
میں ایک طرف تو وکلا بیزار ہیں جج صاحب کے عدالتی رویے سے، اور چیف صاحب ان کے بڑے خواہ ہیں کہ ایماندار ہیں، لہذا جو بھی ان کا رویہ ہے اس کے باوجود انہیں بطور سیشن رکھا جا رہا ہے۔ جو بھی بات ہے میں اس پہ نہیں جاتا، جب بار اور بینچ کا ایک آپس میں رشتہ ہے، اور جو سیشن جج ہے وہ صرف انصاف نہیں کرتا، وہ ایڈمنسٹریٹر بھی ہوتا ہے۔ صرف یہ کہنا کہ ہاں جی وہ ایماندار تو ہر جج کو ہونا چاہیے، لیکن اس کو ایڈمنسٹریٹر بھی ہونا چاہیے۔ جو پریزیڈنٹ بار ہوتا ہے ڈسٹرکٹ کا، اس کی لیول سیشن جج کے برابر ہوتی ہے۔ جو صدر بار ہائی کورٹ کو ہوتا ہے اس کی لیول چیف جسٹس کے برابر ہوتی ہے۔ ان کا آپس میں گفتگو ہونی چاہیے، اور جو سیشن جج اپنے ضلع کو مینیج نہیں کر سکتا، ہی از نو سیشن جج ایٹ آل۔ اس میں میں سمجھتا ہوں چونکہ چیف صاحب نے پرومس کیا تھا بار کے ساتھ، ہاں میرے پاس یہ اطلاعات ہیں، مجھے اس کی خبر ہے، میں ان کو 2-4 ہفتوں میں ٹرانسفر کر دوں گا۔ پھر وہ آئے چیف جسٹس پاکستان کے پاس، انہوں نے بھی کہا ہاں جی میں نے کہہ دیا ہے چیف جسٹس لاہور کو، آپ کی یہ بات درست ہے، یہ مانی جائے گی۔ وائی گیو پیپل ہوپ اینڈ ڈیزائر؟ اگر نہیں کرنا تھا تو پہلے روز کہتا نہیں کرنا بھائی، اٹس مائی ڈیسیژن not to transfer it۔ جب کہہ دیے جب کہہ دیا تو وہ پرومس پورا کرنا چاہیے۔ مگر بابر ستار صاحب، اس وقت لا کیا کہتا ہے؟ کیا صرف زبانی کلامی وعدوں کے اوپر بات ہوگی، لیکن اکارڈنگ ٹو لا کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا؟ صرف باتیں کر کے یا یہ سمجھ کے کچھ لوگوں کی پروٹیسٹ پہ کیا ہم کسی کو ریموو کر سکتے ہیں، بھلے کوئی بھی کتنی بھی گریونس ہو؟ واٹ ڈز دا لا ایکچولی سے؟ دیکھیے، لا تو ڈسکریشن دیتا ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو کہ انہوں نے سبارڈینیٹ کورٹس کو سے ان کی ریسورس مینجمنٹ کرنی ہے، کسے کہاں پہ پوسٹ کرنا ہے، یہ تو ان کا اختیار ہے۔ میری نظر میں like he can remove anybody if he wants to، یا اس کی کوئی پروسیجر ہے؟ جی، وہ ایڈمنسٹریٹو ہیڈ ہیں، جس طرح چیف منسٹر اپنے مختلف ڈپارٹمنٹس میں لوگوں کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، تو بہت ساری کنسیڈریشنز ہیں اسے مد نظر رکھتے ہوئے، سینیورٹی اور باقی تمام چیزیں، مختلف جو سیشنز جج ہیں جن کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، وہ ایک اس کا جو اختیار ہے وہ چیف جسٹس صاحب کے پاس ہے ہائی کورٹ کے، کیونکہ یہ پروونشل لیول کے اوپر یہ ساری چیز مینیج ہو رہی ہے۔ سو یہ تو بالکل سیدھی قانونی بات ہے، لیکن میری نظر میں وکیلوں کے پاس بالکل کوئی ایسا اختیار یا ان کے پاس ڈسکریشن نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے کہ وہ جا کے کسی جوڈیشل آفیسر کی ٹرانسفر کی ڈیمانڈ کر سکیں۔ اگر ان کے خیال میں جو رویہ ہے سیشنز جج کا وہ اس قدر خراب ہے کہ وہ جوڈیشل مس کانڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے، یا ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ اتنی خراب ہو گئی ہے، تو اس کے لیے ایک ایڈمنسٹریٹو کمیٹی بھی ہوتی ہے ہائی کورٹ میں، ان کے ساتھ یہ ایشو ریز کیا جا سکتا ہے، چیف جسٹس صاحب کے ساتھ ریز کیا جا سکتا ہے۔ اگر وہاں پہ نہ سیٹل ہو تو پھر ایک مظاہرہ کیے جا سکتے ہیں، آپ پیسفل پروسیشنز ریز کر سکتے ہیں، اپنے جو بھی آپ کی کمپلینٹس ہیں وہ آپ کسی لیول تک ریز کر سکتے ہیں۔ یہ تاثر کریٹ کرنا کہ اگر بار کے پریزیڈنٹ یا سینئر عہدیداران جو ہیں وہ خوش نہیں ہوں گے ایک سیشنز جج کے ساتھ تو اس کی تبدیلی کرا دی جائے گی، میرے خیال میں یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے منافی ہے۔ جس طرح اگر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا پریزیڈنٹ چیف جسٹس ایک پروونس کے خلاف ہے تو وہ اس کی ریموول تو نہیں کروا سکتا، اسی طرح یہ سیکیورٹی آف ٹینیور جو ہے یہ لوور کورٹس کو جب تک نہیں ملے گا، ہمارا جو بروکن رول آف لا کا سسٹم ہے، میری نظر میں یہ ٹھیک نہیں ہو پائے گا۔ قصوری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ مجھے وقفے کی طرف جانا ہے تو جلدی سے بریک لیں گے، مگر مختصراً آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس وقت پاکستان میں کچھ آپ انٹرول کے بعد ہی مجھ سے پوچھیے، بیکاز میرا آرگومنٹ بریک اپ ہو جائے گا۔ اچھا، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیسے پاکستان میں کچھ ایسی فورسز موجود ہیں جو کہ اپنے آپ کو ابو لا سمجھتی ہیں اور ان میں وکلا بھی شامل ہیں؟ I have registered your question, but after break I'll answer. Kasuri Saab is saying he will answer this question after the break. وقفے کا keep watching اسلام آباد سے.